सबसे पहले आपको बताएं कि पार्लियामेंट से इस्तीफों पर पीडीएम में इख्तिलाफ राय सामने आ गया है। लॉन्ग मार्च से पहले इस्तीफे दिए जाएंगे या नहीं, आज पीडीएम के इजलास में अहम फैसले होंगे। बिलावल भुट्टो फौरी इस्तीफे का ऑप्शन इस्तेमाल ना करने के हामी हैं। कहा इस्तीफों को एटम बॉम्ब की तरह आखिरी कार्ड के तौर पर इस्तेमाल करना चाहिए। जिमनी इलेक्शन और सेनेट इलेक्शन का बॉयकॉट करते तो हम धरने में बैठे होते और इमरान खान खुशियां मना रहा होता। मौलाना फजल रहमान ने कहा पार्लियामेंट से इस्तीफे नहीं देते तो लॉन्ग मार्च की ज्यादा अफादियत नहीं होगी। पीडीएम के सरबराह इजलास में लॉन्ग मार्च से मुतालिक हतमी हिकमत अमली तय होगी। मरियम नवाज कहती हैं जो इस्तीफे नहीं देना चाहता उसे समझाएंगे और मनाएंगे। आज पीडीएम इजलास के बाद वाज़ेह हो जाएगा कि क्या इत्तेफाक राय है और कौन सी जमात कहां खड़ी है। असेंबलियों से इस्तीफों पर मुशावरत जारी है। और सुप्रीम कोर्ट में डस्का इलेक्शन केस की समाअत आज होगी। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 3 रुकनी बेंच समाअत करेगा, जबकि सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन कमीशन, पीटीआई और लीगी उम्मीदवार ने जवाब जमा करवा दिया है। इलेक्शन कमीशन ने कहा जिले इंतजामिया अमन अमान बरकरार रखने में नाकाम रही। पीटीआई उम्मीदवार अली असदत ने अमन अमान पर इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ गलत करार दे दिया। लीगी उम्मीदवार नौशीन इफ्तिखार ने कहा कि हल्के में दोबारा इंतखाबात कराने का फैसला दुरुस्त है। वफाकी हुकूमत ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर से इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। वफाकी वज़रा शिबली फराज और फवाद चौधरी के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद ने कहा इलेक्शन कमीशन नाकाम हो चुका है, न्यूट्रल अंपायर का किरदार अदा नहीं कर रहा। लोगों का एतमाद इलेक्शन कमीशन से उठ चुका है। नया इलेक्शन कमीशन बने जिस पर सबका एतमाद हो। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन के अरकान फौरी इस्तीफा दें और पार्लियामान को मौका दिया जाए कि नया इलेक्शन कमीशन तश्कील दिया जाए जिस पर सबका एतमाद हो। इलेक्शन कमीशन के खिलाफ कोई रेफरेंस दायर नहीं करेंगे। शहबाज गिल पर हमले पर उनका कहना था कि तशद्दुद का अंसर नून लीग में मौरूसी तौर पर मौजूद है और हुकूमत का इलेक्शन कमीशन के इस्तीफे का मुतालबा ऑपोजिशन का शदीद रद्द अमल। मरियम नवाज बोली पूरी कौम ने देखा कि हुकूमत ने इदारों पर हमला किया, धांधली के बावजूद लोगों ने आपको वोट नहीं दिया, तो इसमें इलेक्शन कमीशन का क्या कसूर। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा वफाकी काबीना कह रही है इलेक्शन कमीशन मुस्ताफी हो जाए। पहले दीगर इदारों पर हमला किया, अब इलेक्शन कमीशन पर भी हमला कर दिया। हुकूमत को इस सब का हिसाब देना पड़ेगा। अमर जमान कायरा बोले आईनी ओहदे पर फाइज शख्स से इस्तीफा नहीं मांगा जा सकता। इलेक्शन कमीशन के अरकान से इस्तीफा मांगना मुनासिब नहीं है। फॉरेन फंडिंग केस की समाअत आज होगी। इलेक्शन कमीशन का 3 रुकनी बेंच दरखास्त की समाअत करेगा। तहरीक इंसाफ के फंड्स की तफसीलात फराहम करने की अकबर एस बाबर की दरखास्त पर इलेक्शन कमीशन का 3 रुकनी बेंच समाअत करेगा। ममनुआ फंडिंग केस में पीटीआई की दस्तावेजात फराहम करने की दरखास्त स्क्रूटनी कमेटी मुस्तरद कर चुकी है। दरखास्त गुजार अकबर एस बाबर ने स्क्रूटनी कमेटी के फैसले को इलेक्शन कमीशन में चैलेंज किया है। दरखास्त में अकबर एस बाबर ने मौक़िफ़ अपनाया कि वो पीटीआई ममनुआ फंडिंग केस में दरखास्त गुजार हैं, इसलिए पीटीआई फंड्स की दस्तावेजात और तफसीलात इनको फराहम की जाएं। पीटीआई फॉरेन फंडिंग केस की समाअत आज होगी। इलेक्शन कमीशन का बेंच दरखास्त की समाअत करेगा। मजीद आपको ये बताएं कि तहरीक इंसाफ के फंड्स की तफसीलात फराहम करने की अकबर एस बाबर की दरखास्त पर इलेक्शन कमीशन का 3 रुकनी बेंच समाअत करने जा रहा है। ममनुआ फंडिंग केस में पीटीआई की दस्तावेजात फराहम करने की दरखास्त स्क्रूटनी कमेटी पहले ही मुस्तरद कर चुकी है। दरखास्त गुजार अकबर एस बाबर ने स्क्रूटनी कमेटी के फैसले को इलेक्शन कमीशन में चैलेंज कर रखा है। दरखास्त में अकबर एस बाबर ने मौक़िफ़ अपनाया है कि वो पीटीआई ममनुआ फंडिंग केस में दरखास्त गुजार है, इसलिए पीटीआई फंड्स की दस्तावेजात और तफसीलात उनको फराहम की जाएं। आगे बढ़े और आपको ये बताएं कि चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन में 7 वोट बिला जवाब मुस्तरद हुए। पीपल्स पार्टी का ख्याल है इसे पिटीशन में रिलीफ मिल जाएगा, ना मिला तो तहरीक अदम एतमाद आ जाएगी। नून लीग के रहनुमा राना सनाउल्लाह की बोल न्यूज के प्रोग्राम बस बहुत हो गया में बातचीत। कहा 7 वोट मुस्तरद होने के मुतालिक कोई कहता है ये एस्टेब्लिशमेंट की साजिश है, नून लीग ने बदला लिया है, ये सब झूठ है, धरना 130 दिन का होगा। ये जो वोट रिजेक्ट हुए हैं ये बिल्कुल बिला जवाज मुजफ्फर अली शाह साहब उनका पीपल्स पार्टी से अपना ज़ाती अनाद सिंध के हवाले से था, तो उनको मौका मिल गया तो उन्होंने जनाब जो है वो अपना इख्तियार चला दिया। पिटीशन में पीपल्स पार्टी का ख्याल है कि उन्हें रिलीफ मिल जाएगा। अगर पिटीशन में रिलीफ ना मिला तो फौरी तौर पे जो है अदम एतमाद की तहरीक आ जाएगी। इंशाअल्लाह आप फिक्र ना करें, हम 130 दिन का देंगे धरना, ये आप फिक्र ना करें, इनका रिकॉर्ड बीट करेंगे इंशाअल्लाह।
یعنی اگلے 4.5 ماہ 5 ماہ تک آپ کو بھی امید ہے کہ اگلے 5 ماہ تک اس لیے اتنا لمبا دھرنا آپ کو دینا پڑے گا؟ یہ ہماری پلان ہے کہ ہو سکتا ہے کہ تیسرے دن چلی جائے. اور لاہور ہائی کورٹ نے مریم نواز کی فوری ضمانت معطلی کی استدعا مسترد کر دی. نیب کی درخواست پر مریم نواز کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں. 7 اپریل تک جواب جمع کرانے کی ہدایت کر دی گئی ہے. مریم نواز کا سماعت کے بعد کہنا تھا کہ 2 مرتبہ جیل کاٹی ہے، تیسری مرتبہ بھی کاٹ لوں گی. سپریم کورٹ کے ریمارکس کے بعد نیب پر تالا لگنا چاہیے. اور اب بات کریں گے کورونا وائرس کی. ملک میں کورونا وائرس نے پھر سر اٹھا لیا ہے. مہلک وبا نے مزید 58 افراد کو موت کی نیند سلا دیا. اموات کی تعداد 13,595 ہو گئے. 24 گھنٹوں میں 2,511 کیسز رپورٹ ہوئے. فعال کیسز کی تعداد 23,355 ہو گئی. کورونا متاثرین کی تعداد 6,09,964 ہو گئی ہے. اور ملک میں کرونا وبا کی تیسری لہر جاری ہے. سندھ میں مہلک وائرس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے حکومت متحرک ہے. 15 اپریل تک کے لیے نئی پابندیاں عائد کر دی ہیں. 1 ماہ کے لیے مزارات اور درگاہیں عوام کے لیے بند کر دی گئیں. صوبے بھر میں تمام کاروباری مراکز رات 10 بجے بند کرنا ہوں گے. پارکس کو شام 6 بجے بند کر دیا جائے گا. شادی ہالز رات 10 بجے بند کر دیے جائیں گے. کھلی جگہ پر تقریب میں 300 افراد تک بلائے جا سکتے ہیں. شادی ہالز میں بفے کھانے کی اجازت نہیں ہوگی. پنجاب میں کورونا کی تیسری لہر. کئی اضلاع میں نافذ اسمارٹ لاک ڈاؤن پر عمل درآمد سخت کر دیا گیا. SOPs کی خلاف ورزی کرنے پر کئی شاپنگ مالز، شادی ہالز اور کئی گورنمنٹ اور نجی اسکولز سیل کر دیے گئے. لاہور ہائی کورٹ نے کورونا کی تیسری لہر سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر جاری کر دی. تاجروں نے لاک ڈاؤن اور 6 بجے مارکیٹیں بند کرنے کا حکومتی فیصلہ مسترد کر دیا ہے. اور کرونا کی جو تیسری لہر ہے، اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ڈاکٹر زبیدہ قاضی. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ آپ کے وقت کا. ڈاکٹر صاحبہ، ہم نے دیکھا ہے کہ اس کرونا کی تیسری لہر سے بچے بھی متاثر ہو رہے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ جو برطانیہ والا ویریئنٹ ہے، اس وجہ سے بچے متاثر ہو رہے ہیں کورونا کی وجہ سے؟ دیکھیے، یہ کہا جا رہا ہے کہ مے بی یہ برطانیہ والا ویریئنٹ ہو، بٹ ہمارے پاس اس وقت اس کا کوئی یہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس کوئی ثبوت موجود ہے کہ ہم اس کو بہت وثوق کے ساتھ کہہ سکیں کین بی وہ والا ویریئنٹ. کیونکہ پچھلی لہر میں جب ہمارے ہاں جو کتھا اس میں دیکھا گیا تھا کہ جو وائرس اس وقت بھی موجود تھا، اس کے اندر خود بڑی سسیپٹیبلٹی تھی کہ وہ بہت تیزی سے میوٹنٹ ہو رہا تھا اور صرف چیسٹ پر نہیں، جسم کے باقی اعضاء کو بھی افیکٹ کر رہا تھا. تو اب جو وائرس ہے، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پرابلی کہ وہ کسی اور ملک کا ویریئنٹ ہے، یا یہ کہ اس کے ابھی جو ریسرچ کی جا رہی ہے اس میں یہ دیکھا جا رہا ہے کہ اس کا وہ جو ہے ریسیپٹرز جس پہ وہ افیکٹ کرتا ہے، جس کو ہم H2 ریسیپٹرز کہتے ہیں، وہ جو اس میں تبدیلی دیکھی جا رہی ہے کہ وہ کہیں پر بھی جا کر کے افیکٹ کرتا ہے. تو اب وائرس اتنی تیزی سے تبدیل ہوا ہے کہ ہم اس کے اندر بہت جلدی تحقیق نہیں کر سکتے ہیں کہ وہ بچوں کو جو افیکٹ کر رہا ہے اس کی وجہ کیا ہے. لیکن ہمیں اس بات کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ جس میں ہم شروع سے بات کر رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں لوگ اس طرح احتیاط نہیں کر رہے ہیں، تو جس کی وجہ سے ہم شکار ہو رہے ہیں بار بار وائرس کی کو اتنی تیزی سے چینج ہوتا ہے اس کے اندر یہ موجود ہے یہ قابلیت. تو ہمیں یہ اس بات پہ بھرپور طریقے سے کام کرنا ہے کہ ہم اس بات کو نہیں اگنور کر سکتے کہ ہم سیفٹی اپنے اندر نہ لیں. سیفٹی میجرز کو ہمیں ہر حال میں اپنی زندگی کا حصہ بنا کے رکھنا ہوگا. ہم جو بیچ میں بھول جاتے ہیں کہ نہیں اب سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے اینڈ ایوری تھنگ از نارمل، چاہے وہ بچے ہوں یا بڑے ہوں، تو ہم کیونکہ وائرس از دیئر، ایک چیز ہے جو ختم نہیں ہو گئی ہے، چاہے وہ اپنے ملک ہو یا کوئی دوسری جگہ سے کوئی لے کر آ رہا ہے، تو وہ وائرس موجود ہے. اور جب تک یہ وبا موجود ہے، اس وبا کی احتیاطی تدابیر کے اوپر. ڈاکٹر صاحبہ، ویکسین کے حوالے سے میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ اب تو ویکسینیشن کی جا رہی ہے، لیکن اب بھی یہ دیکھا جا رہا ہے کہ خصوصی طور پر جو بزرگ افراد ہیں وہ ہیسیٹیٹ ہو رہے ہیں کہ اس ویکسین کے کوئی منفی اثرات سامنے نہ آ جائیں. اب تک جو ویکسینیشن پاکستان میں کی گئی ہے اس کے کیا رزلٹ سامنے آئے؟ دیکھیے، ویکسینیشن جو ہے وہ فرنٹ لائن ورکرز کے بعد اب شروع کی گئی ہے کہ وہ ایلڈرلی لوگوں کو یعنی بزرگوں کو شروع کی گئی ہے. اور جس میں آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ ہمارے یہاں بہت زیادہ ہیزیٹیشن ہے لوگوں کے اندر. حالانکہ آلدو جو فرنٹ لائنز کو لگی ہے ان کے اندر ہم نے کوئی ایسا سائیڈ افیکٹ میجر نہیں دیکھا ہے ابھی تک کہ جس کو لگانے سے خدا نہ خواستہ کوئی مسئلہ آیا ہو سامنے. اگر ہم کہیں کہ ویکسین کا لانگ ٹرم افیکٹ دیکھنا ہے، اس لیے ہچکچاہٹ ہے کہ کیا پتہ بہت لمبے عرصے میں افیکٹ دے، تو لانگ ٹرم افیکٹ بھی ویکسین جو ہے وہ 6 ویکس کے بعد بہت میجر سائیڈ افیکٹ دے دیتی ہے. تو
ہاں آپ کے اس پروگرام کے توسط سے میں لوگوں کو یہ بتانا چاہوں گی کہ پلیز جو ہے وہ ویکسین لگانے سے بالکل ہچکچاہٹ نہ کریں. اس کے کوئی میجر ایفیکٹس نہیں سامنے آئے ہیں. ہم جب تک اس چیز کو پروموٹ نہیں کریں گے، اپنا یہ ویکسین کے عمل کو تیزی سے نہیں چلائیں گے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو نہیں. ڈاکٹر صاحب اب ایک اور سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ کیا کرونا سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے ساری آبادی کو ویکسینیشن کرنا ضروری ہوتا ہے؟ جی دیکھیے، جو لوگ افیکٹڈ ہو چکے ہیں، جن کو کورونا ہو گیا ہے، ان کی باڈی میں اینٹی باڈیز بن گئی ہوتی ہیں، لیکن وہ بھی لانگ ٹرم نہیں ہوتی ہیں. وہ ان کی بھی ایک مطلب ایک لائف اسپین ہوتا ہے، اس کے بعد وہ ختم ہو جاتی ہیں. اور کیونکہ وائرس کے اندر چینج ہونے کی، تبدیل ہونے کی صلاحیت ہے، تو وہ ری افیکٹ بھی کر سکتا ہے. تو ہرڈ امیونٹی کے لیے ضروری ہے ہمیں ویکسین جو ہے وہ جتنی زیادہ تعداد میں لوگ لگا سکیں وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے ہمیں اس وائرس سے، اس وبا سے چھٹکارا پانے کے لیے. اور ساتھ ساتھ میں پھر وہی کہوں گی کہ ویکسین کے ساتھ ساتھ احتیاطی تدابیر کو نہ بھولیں. خدارا جو ہے وہ ہم جس طرح سے دیکھ رہے ہیں لوگوں کو، چاہے لاک ڈاؤن ہو چاہے لاک ڈاؤن نہیں ہو، اپنی جو ہے وہ ایک پرائیورٹی اپنی زندگی کے لیے، اپنے ساتھ رہنے والے لوگوں کے لیے خود بنا لیجئے کہ ہم نے سوشل ڈسٹینسنگ، ماسک کو لگانا اور فریکوینٹلی ہاتھ کو دھونا جو ہے وہ اس کو یقینی بنانا ہے اس وقت تک جب تک کہ یہ وبا جو ہے وہ ہے، جب تک وہ وائرس ہے. تو یہ بہت ہی بیسٹ ہوگا. اور ساتھ ساتھ ویکسین کو پروموٹ ہمیں کرنا پڑے گا اور جلدی سے جلدی لوگوں کے اندر یہ شعور پیدا کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ ویکسین لگوائیے. کیونکہ ابھی دیکھیں فرنٹ لائن کو لگی، پھر سلو پیس میں ایلڈرلی کو لگی، پھر وہ کب پروسیس وہ ینگسٹرز کو لگے گی. کیونکہ آپ دیکھیں جب یونیورسٹیز کھل رہی ہیں، اسکول کھل رہے ہیں، وہ لوگ زیادہ انٹریکشن میں ہیں اور ان کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی آ رہا ہے. تو obviously جب ان کا نمبر اتنا لیٹ آئے گا تو پھر یہی ہوگا کہ یہ وشیس سائیکل یہ کبھی بریک ہی نہیں ہوگا، یہ اسی طرح چلتا چلا جائے گا. ہمیں ویکسین کے پروسیس کو اگریسولی جو ہے وہ پروموٹ کرنا ہوگا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحبہ، یہ فرمائیے گا کہ ویکسین کے جو سائیڈ افیکٹس ہیں اگر اس کی بات کی جائے تو زیادہ سے زیادہ کیا سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں، اور جو لوگ ڈر رہے ہیں ان کو آپ کیسے موٹیویٹ کریں گی؟ اگر دنیا بھر میں بات کی جائے جتنی بھی ویکسینیشن ہوئی ہے، کیا خدا نخواستہ کسی قسم کی کوئی اموات بھی رپورٹ ہوئی ہیں ویکسینیشن کے بعد؟ دیکھیے ہمارے ویکسین، آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ ویکسین جو ہیں وہ ڈفرینٹ کمپنیز کی ہیں، ڈفرینٹ طریقے کی ہیں، ڈفرینٹ اس کے اندر چیزیں موجود ہیں. جو ہمارے ہاں لگ رہی ہیں اور جو باہر ویسٹرن ورلڈ میں لگ رہی ہیں ان میں بڑا فرق ہے. تو ہمارے پاس جو ویکسین لگ رہی ہے اس وقت، اس میں جتنے لوگوں نے لگوائی ہیں، جن کو جو فرنٹ لائن ورکرز ہیں، جو میرے پرسنل اس میں بھی ہیں، ان میں بہت زیادہ اگریسو سمٹمز اگر آئے بھی ہیں تو ایک دن کے لیے یا 2 دن کے لیے بہت مائلڈ سا باڈی ایک ہوتا ہے یا بہت ہی مائلڈ سا فیور ہوتا ہے، جو کہ آپ دیکھیں گی کہ اگر آپ کوئی بھی ویکسین ہم لگواتے ہیں تو اس کے نتیجے میں یہ سائیڈ افیکٹ آتے ہیں. نارملی بھی اگر ہم فلو کا ویکسین لگائیں یا ہم کوئی اور ویکسین لگانے جائیں تو بھی ہوتا ہے، کیونکہ جسم جو ہے وہ جب آپ کے باہر سے کوئی اینٹیجن دیا گیا ہے آپ کو تو ریئیکٹ کرتا ہے، اینٹی باڈی بناتا ہے، جس کے نتیجے میں یہ چھوٹے سے مائلڈ افیکٹ سمپل سے آتے ہیں. تو باڈی ایک کا ہونا، بہت 2 دن کے لیے فیور کا ہونا، مائلڈ سا بالکل، اس سے زیادہ ہم نے ابھی تک کوئی ایسے سائیڈ افیکٹس اپنی یہاں پر ویکسین کے اندر. ڈاکٹر صاحب اب یہاں پہ آپ سے میں پوچھنا چاہوں گا، یہ ویکسین کی بات تو بہت ہو گئی جو کہ صحت مند افراد کو لگتی ہے، جو لوگ کرونا میں مبتلا ہو جاتے ہیں اب تک اس حوالے سے کس حد تک ریسرچ ہو چکی ہے؟ اور دوسرا، جو کرونا میں شخص مبتلا ہو چکا ہے کیا اس کے لیے اسپتال جانا ضروری ہے یا پھر گھر میں بھی ٹریٹمنٹ کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں جس کو یہ پتہ چل گیا ہے کہ وہ کووڈ پازیٹیو ہے اور وہ سمپٹمیٹک ہے تو کوارنٹین کا ہونا لازمی ہے، یعنی اس کو آئسولیٹ ہونا تو لازمی ہے فور کا پیریڈ ہے، تاکہ وہ دوسروں کو اسپریڈ نہ کرے وائرس. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کو سمٹمز کیا ہیں پیشنٹ کو. اگر ہمیں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ کے آکسیجن، اگر چیسٹ پہ انفیکٹ ہوا ہے اور بریدنگ کا ایشو نہیں ہے اور سیچوریشن بالکل صحیح آ رہی ہے آکسیجن کی، کیونکہ بٹوین 96 98 99 ہے، تو کوئی ایسی ضرورت نہیں ہوتی اسپتال جانے کی، کیونکہ آپ اسپتال جا کے ان نیسیسری دوسروں کو وائرس اسپریڈ کریں یا کوئی اور جراثیم اپنے اندر لے لیں. تو اس وقت تک جب تک کہ آپ اندر کوئی بہت سیریس سمٹمز نہیں آ رہے اور آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کو سانس لینے میں کوئی تکلیف ہے، تو آپ احتیاط ہو کہ آپ وینٹیلیٹر کم رہیے، زیادہ سے زیادہ
लीजिए, अपनी इम्यूनिटी का बहुत ख्याल रखिए, खाना पीना अच्छा रखिए। इसके अलावा जो है वो बिल्कुल कोई ऐसी, आजकल हम ये देख रहे हैं कि वायरस जो है वो कोई GIT यानी कि पेट के उसके पे इफेक्ट कर रहा है, तो उसके डिफरेंट सिम्टम्स आ रहे हैं। अगर तो वो कार्डियक इश्यूज दे रहा है तो ऑब्वियसली आपको हॉस्पिटल जाना पड़ जाता है कि आपको चेस्ट पेन हो रहा है, आपको ब्रेथलेसनेस हो रही है, तो फिर इस इमरजेंसी की सूरत में हॉस्पिटल जाइए। अदरवाइज अगर आपकी तबीयत बिल्कुल बेहतर है, आपके कंट्रोल में है और आप कोविड पॉजिटिव आ गए हैं, तो प्लीज अपने आप को आइसोलेशन में जरूर रखिए। ठीक है, डॉक्टर जुबैदा काजी हमारे साथ मौजूद थी। उसमें लिखा गया है कि मरीम नवाज साहिबा की बेल कैंसिल की जाए, इसलिए कि वो मुल्की मामलात पर बयान देती हैं और इदारों के खिलाफ बात करती हैं। ये ज़रा नायब चेयरमैन बताएंगे कब से ये मुल्की जिम्मेदारी उन्होंने। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। और जनाब, भंग से जीन्स भी बन सकती है। जी हाँ, यही नहीं बल्कि पाकिस्तान ने अब भंग से तैयार करदा धागे से जीन्स बनाने की सलाहियत हासिल कर ली है। लेकिन जीन्स भंग से बनाई ही क्यों जा रही है, और इसी पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं ज़रे यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट के चेयरमैन हैं डॉक्टर असद फारूक। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपके वक्त। डॉक्टर साहब, एक तो हमें इस जीन्स के हवाले से बताइएगा, दूसरा क्या सिर्फ पाकिस्तानी अभी तक इसको प्रोड्यूस कर रहा है या फिर इससे पहले दूसरे ममालिक में भी इस तरह के तजर्बात किए जा चुके हैं? जी, पाकिस्तान के अलावा भी दूसरे कंट्रीज़ में ये एक्सपेरिमेंट्स किए जा चुके हैं, लेकिन अभी तक जो पाकिस्तान में इसका इस्तेमाल ये था कि पाकिस्तान इसका जो धागा था वो चाइना से इंपोर्ट करता था और उसके बाद उसको जीन्स में कन्वर्ट करके उसको यूरोपियन कंट्रीज़ और US दूसरे कंट्रीज़ में भेजा जाता था। अब पाकिस्तान में ये टेक्नोलॉजी मौजूद नहीं थी कि किस तरह हम बांग को या हेम्प फाइबर जिसे हम कहते हैं उसको हम हेम्प के प्लांट से एक्सट्रैक्ट करें और एक्सट्रैक्ट करने के बाद उसको सॉफ्ट करें इतना कि वो धागे में कन्वर्ट हो सके और उसके बाद उसका धागे को स्पन किया जा सके। ये टेक्नोलॉजी पाकिस्तान के पास नहीं थी, जो कि डिपार्टमेंट ऑफ फाइबर एंड टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर ने डेवलप की है। ठीक है डॉक्टर साहब, ये भी फरमाइएगा कि अब जब ये टेक्नोलॉजी पाकिस्तान के पास आ चुकी है, ये तजुर्बा भी कामयाब हो चुका है, तो आप क्या समझते हैं कि आगे ये मामला कहाँ तक जाता हुआ दिखाई दे रहा है, कहाँ तक ग्रो होता दिखाई दे रहा है? देखिए, पाकिस्तान में जो हेम्प ग्रो करती है या जो भांग का प्लांट ग्रो करता है उसमें किसी लेवल तक टॉक्सिसिटी कंटेंट्स होते हैं, हम उसको THC कंटेंट कहते हैं, और जो टॉक्सिसिटी कंटेंट्स होते हैं वो नशा आवर भी होते हैं। जबकि दुनिया में ऐसी हेम्प ग्रो की जाती है जो कि नॉन टॉक्सिक होती है और उसको हम इंडस्ट्रियल हेम्प कहते हैं, जो कि प्योरली फॉर द फाइबर पर्पस जो है वो ग्रो की जाती है। तो हमारा जो नेक्स्ट स्टेप इसमें है, जिसमें हमारा डिपार्टमेंट ऑफ एग्रोनॉमी, हमारे वाइस चांसलर साहब और हमारा ऑफिस ऑफ रिसर्च एंड कमर्शलाइजेशन एंड इनोवेशन एंड कमर्शलाइजेशन ये हमारे साथ इन्वॉल्व हैं और हम कोशिश कर रहे हैं कि हम किसी तरह से हम बंग जो हेम्प का नॉन टॉक्सिक सीड है उसको या उसके जर्म प्लाज्म को इंपोर्ट किया जाए और उसको पाकिस्तानी कंडीशंस में एक्लेमेटाइज करवाया जाए ताकि वो पाकिस्तान में ग्रो कर सके एज ए क्रॉप। और जब हम इसको एज ए क्रॉप जो है वो ग्रो करवा सकेंगे तो आगे टेक्नोलॉजी जो कि ऑलरेडी हमने डेवलप कर ली है, इसकी मदद से हम पाकिस्तान में ये हेम्प की जीन्स और हेम्प का कपड़ा जो है वो बहुत अच्छे तरीके से तैयार भी हो सकेगा। और क्योंकि हेम्प $1 बिलियन इंडस्ट्री है दुनिया में, इस वक्त इसकी बहुत ज़्यादा मांग है। अच्छा डॉक्टर साहब, अब यहाँ पे सवाल ये उठता है कि जो ये कपड़ा तैयार हो रहा है हेम्प से, क्या ये दीगर जीन्स के मुनासिबत से अगर उसका कंपेयर किया जाए, क्या सस्ता कपड़ा होगा और इसकी जो जीन्स तैयार होगी क्या वो दीगर जो कपास से जीन्स बनती है उससे क्या सस्ती होगी? और दूसरा, पाकिस्तान में इंडस्ट्रियल लेवल पर इसकी जो प्रोडक्शन है वो कब से शुरू हो जाएगी? देखिए, इंडस्ट्रियल लेवल पर जो प्रोडक्शन शुरू होना है वो इसके लिए तो हमें पीछे इसकी क्रॉप रिक्वायरमेंट है। उसके लिए मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि क्रॉप को हम जर्म प्लाज्म इंपोर्ट करके उस पर काम कर रहे हैं कि हम उसको इंपोर्ट करें और उसके बाद उसको एक्लेमेटाइज करवाएं। तो जब क्रॉप होगी तो इंडस्ट्रियल स्केल पे ऑटोमेटिकली इसकी शुरू हो जाएगी। जी, दूसरा बात अगर आप पूछें दोबारा मुझे, जो सस्ता कपड़ा कितना क्या सस्ता होगा कंपैरेटिवली दीगर कपड़े से? बात की है कि ये
जो हेम्प फाइबर की प्राइस है दुनिया में वो कॉटन की निस्बत ज़्यादा है, लेकिन जब पाकिस्तान में ये इंडिजिनसली प्रोड्यूस होना शुरू हो जाएगा तो सर्टनली इसकी कॉस्ट कम हो जाएगी। लेकिन हेम्प का कॉटन के साथ जो कंपैरिजन है उसमें ये है कि हेम्प जो है वो एक सस्टेनेबल फाइबर है, क्योंकि इसको ग्रो करने के लिए फर्टिलाइज़र्स, पेस्टिसाइड्स और पानी की उतनी रिक्वायरमेंट नहीं होती जो कि कॉटन के लिए होती है। इसलिए हम हेम्प को एक सस्टेनेबल फाइबर कहते हैं, और जैसे जितनी भी परसेंटेज हम कॉटन के साथ इसकी मिक्स करेंगे हम उतनी ही अपने एनवायरनमेंट फ्रेंडली फाइबर जो है उसको इंक्लूड करेंगे और अपने एनवायरनमेंट को भी बचाएंगे और अपनी प्रोडक्ट्स को भी सस्टेनेबल बनाएंगे। ठीक है डॉक्टर साहब, ये भी फरमाइएगा कि ये जो डेनिम का फैब्रिक होता है ये पाकिस्तान का खासा है, एक्सक्लूसिवली सिर्फ पाकिस्तान में ही पाकिस्तान जाना पहचाना जाता है डेनिम के हवाले से। तो अगर हम इस हेम्प फाइबर की तरफ जाते हैं तो क्या डिफरेंस आएगा इस कपड़े में? जी, इस कपड़े में तो बेसिकली कोई डिफरेंस नहीं आएगा। उसकी वजह यह है कि हेम्प ये 100% हेम्प जो है वो उससे जीन्स नहीं बनती, बल्कि हम एक पोर्शन जो है जो 10%, 20% या 30% हेम्प का इंक्लूड करते हैं। तो नॉर्मली जो इस वक्त हेम्प की जो जीन्स बन रही है उसमें 20-80 रेशो यानी कि 20% और 80% कॉटन या 70 रेशो से जीन्स बनाई जा रही है, तो इफेक्ट नहीं आता। लेकिन हेम्प जो है अपनी करैक्टरिस्टिक्स जो है वो जीन्स को दे देता है, और उससे इसमें जो ना एक तो सस्टेनेबिलिटी का जैसे ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन किया वो आता है, और कि हेम्प फाइबर जो है वो इनहेरेंटली एंटी बैक्टीरियल, एंटी माइक्रोबियल भी होता है, जो कि एक एडिशनल इम्पैक्ट क्रिएट करता है फॉर दिस स्पेसिफिकली जीन्स। ठीक, डॉक्टर असद फारूक साहब, आपने बोल टेलीविजन को वक्त दिया, आपका शुक्रिया। अभी आपको ये बताएं कि सुप्रीम कोर्ट में NA-75 डस्का ज़िमनी इंतखाब से मुताल्लिक केस की समाअत आज होगी। नुमाइंदा तैयब बलोच हमारे साथ मौजूद हैं, मजीद उनसे जान लेते हैं। तैयब, इस हवाले से आपके पास क्या तफसीलात हैं? जी, NA-75 डस्का में ज़िमनी इंतखाबात से मुतल्लिक केस की समाअत आज जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच करेगा। इस सवाल से तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं अली असजद मलही, उन्होंने इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया था, और उनका ये मौक़िफ़ था कि इलेक्शन कमीशन ने जो मखसूस पोलिंग बूथ्स के ऊपर दोबारा इंतखाबात का हुक्म दिया था उसे कलअदम करार जाए। ताम सुप्रीम कोर्ट ने इसकी पहली समाअत की थी और अली असजद की इस्तदा तो मंजूर नहीं की थी, लेकिन फ्रीकैन को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब किया था। तो कल जो है वो अली असजद और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो उनके मुखालिफ हरीफ हैं उनकी जानिब से जवाब जमा कराया गया है, और उसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी जवाब जमा करा दिया गया, और इलेक्शन कमीशन ने वाज़े तौर के ऊपर ये तमाम जिम्मेदारी जो है वो पंजाब हुकूमत पर डाल दी है। और इलेक्शन कमीशन के जवाब के अंदर वाज़े तौर के ऊपर ये कहा गया है कि पंजाब हुकूमत ने जो है वो सिलेक्टेड अफसरान की तैनाती की इलेक्शन के दौरान, और इसके साथ साथ उनका ये भी कहना था कि वहाँ पर जो एजेंसीज थी और इसके साथ जो हुकूमती एहलकार और अफसरान तैनात थे उनका जो किरदार है वो किरदार नहीं था, जिसकी वजह से आपने इस हवाले से अपडेट किया, आपका शुक्रिया।